یہ तिनका जोड़ के जो भानुमति का कुंभा बनाया गया था, इसके बारे में पहले ही ये पॉलिटिकल प्रेडिक्शन की जा रही थी कि ये चूंकि रिवायती हलीफ है नहीं, नजरियाती तौर पे पोल्स अपार्ट है, तो बड़ा मुश्किल होगा कि ये साथ ज़्यादा देर तक चल सके और 6-8 माह के अंदर अंदर ये क्रैक्स मजीद वाजे होकर सामने आ रहे हैं। हबीब अकरम साहब हमारे साथ मौजूद हैं, अतर काज़मी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, इसके अलावा खान साहब जो राब्तों की बात कर रहे हैं उस पर भी बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले क्या ये खाली हमने ही नोट किया है हबीब अकरम साहब कि PDM के जो लोग हैं, खासतौर पर PMLN, कल रात से जरा उनकी हम टोन मुख्तलिफ देख रहे हैं। शायद खाकान अब्बासी साहब जो है वो जो लेजिस्लेशन की गई थी तैनाती के वाले से, उसके बारे में उसको रिकंसिडर करने की बात करते हैं। आज ख्वाजा आसिफ साहब, फिर वो रियाज पीरज़ादा साहब की तकारीर है। क्या एक जारहाना बयानिए की तरफ बढ़ रही है दोबारा वापस PMLN? देखिए, इसकी बड़ी सीधी सी वजह है कि इन्हें ये रियलाइजेशन कब हुई। ये रियलाइजेशन इन्हें 16 तारीख के बाद हुई। 16 तारीख को पाकिस्तान की जो 4 बड़ी पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं, जो दरअसल PDM की बुनियादी अज्जा हैं, सवाई पीपल्स पार्टी और ANP, जो हालांकि पीपल्स पार्टी ने बनाया था ये इत्तेहाद, और ANP भी इसमें शामिल थी, बाद में अलग हो गई। लेकिन बहरहाल ये जो PDM की और मौजूदा हुकूमती इत्तेहाद के जो 4 बुनियादी अज्जा हैं, उन चारों ने इमरान खान के मुकाबले में शिकस्त खाई है। आप देख लीजिए कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के 2 उम्मीदवारों ने पंजाब में शिकस्त खाई, ANP के 2 उम्मीदवारों ने खैबर पख्तूनख्वा में शिकस्त खाई, जमीयत उलमा इस्लाम के 1 उम्मीदवार ने मर्दान में शिकस्त खाई, MKM के उम्मीदवार ने कराची में शिकस्त खाई। अब इस सूरत हाल में जब आप ये देख लें कि ये सारी जमातें इकट्ठी हुई और अपनी अपनी हर जमात ने अपना कैंडिडेट एक दिया और बाकी सब ने उनको सपोर्ट किया, और उसके बाद भी उन्होंने ये देखा कि इमरान खान को हराना मुमकिन नहीं, तो यहाँ से रियलाइजेशन शुरू हुई है। अगरचे पहले हो चुकी थी, लेकिन अब वो वॉइस हो रही है कि दरअसल ये इत्तेहाद सबके गले पड़ चुका है। अब इस इत्तेहाद से निकलने के बहाने ढूंढे जा रहे हैं, और बहाने ढूंढना जो है वो जाहिर है सियासतदान का हक है। तो इस वक्त 2 तरह की सूरत हाल पैदा करने की कोशिश की जा रही है। एक ये कि अगर ये हुकूमत गिरे तो तासुर ये दिया जाए कि ये हुकूमत गिरी नहीं है, गिराई गई है। और पाकिस्तान में हुकूमतें कैसे गिरती हैं, बड़े आराम से आप कुछ लोगों पे इल्ज़ाम लगा सकते हैं, कुछ इदारों पे इल्ज़ाम लगा सकते हैं, और लोग उस पर बिलीव भी कर लेंगे। लेकिन मुझे लगता है कि अब सूरत हाल शायद वैसी ना रहे। दूसरी बात यह है कि जब गिरेंगे तो फिर किसी न किसी एक पार्टी ने इस बोरी में से पहले बार बाहर छलांग लगानी है, इस जहाज़ में से, और वो MQM इम्कानी तौर पे हो सकती है, क्योंकि MQM को नज़र आ रहा है कि वो जिस बुनियाद पे कराची में पॉलिटिक्स करती थी या हैदराबाद में करती थी, उसके नीचे से कालीन जो है वो खिंच चुका है, अब उसके पांव हवा में मुअल्लिक हैं। तो MQM को इस वक्त सर्वाइवल का मामला दरपेश है, और बाकी कई जमातों को भी सर्वाइवल का मामला दरपेश है। अब ऐसी सूरत में उनके पास सवाए इसके कोई चारा नहीं है कि वो कोई ऐसा कंधा तलाश करें कि जिसके ऊपर सारे इल्ज़ामात डालें, वो चाहे कंधा मालूम हो, नामालूम हो, नज़र आने वाला हो, गैबी हो। किसी कंधे पे ये बस सारा कुछ डाल के किसी के दरवाजे के आगे अपनी जिम्मेदारियों की बोरी छोड़ के भाग जाएंगे और कहेंगे देखो जी हमें धक्का पड़ गया, देखो जी हमें निकाला गया, देखो जी हमें निकाला गया। तो लिहाजा ये जो आज आप देख रहे हैं, ये आइंदा आने वाले दिनों में जो बयानिया तश्कील दिया जाएगा उसका नुक्ता आगाज़ है। नुक्ता आगाज़ है। अतर, क्या ये नुक्ता आगाज़ का जिक्र तो किया हबीब अकरम साहब ने, क्या हम इसको ट्रेलर भी कह सकते हैं कि भाई चूंकि खान साहब बड़े कॉन्फिडेंट दिखाई दे रहे हैं, बैकडोर राब्तों के बारे में बात कर रहे हैं, उसमें कामयाबी होती है या नहीं होती वो तो उसका असेसमेंट आगे आने वाले हालात से हमें मालूम होगा। क्या ये एक ट्रेलर भी है कि भाई ये भी फिर ये हमारी तरफ से फिर ये होगा, ये सब कुछ होगा अगर वो हमारे तवक्कुआत के मुताबिक अगले चंद माह के अंदर फैसले ना किए गए? तो देखिए, ये एक तरह से क्राई फॉर हेल्प है। ये बुनियादी तौर पे ये शोर कर रहे हैं कि जनाब हमें लुक आफ्टर करें। ये कहते तो ये हैं कि खान साहब किसी और को पुकारते हैं, ये वो पुकार है जो आपको एक कोरस में आप सुन सकते हैं, और ये सब मिल के पुकार रहे हैं। अब इसमें है कि इसमें इशू क्या है, इनको पहले दिन से इस चीज़ का इदराक है कि हमारा जो वोटर है या जो पाकिस्तानी वोटर है, आम वोटर है, अब वो एक काफ़ी हद तक चीज़ों को समझता है। सोशल मीडिया का दौर है, इनको पता था कि हम इकट्ठे होंगे तो वीडियोस भी चलेंगी, सब कुछ चलेगा। ये इतने नाइव नहीं है, ये बड़ा सोच समझ के इन्होंने ये इत्तेहाद बनाया था। अब इस इत्तेहाद के अंदर मुख्तलिफ लोगों की मुख्तलिफ स्टेक्स हैं। अगर आप आज की बात कर लें, आज नैब ने
ہائی کورٹ سے کہا ہے کہ آصف علی زرداری صاحب کے خلاف جو مقدمات چل رہے تھے اب ان کو ہم مزید پرسو نہیں کریں گے، کیونکہ قوانین میں تبدیلی کے بعد اب کوئی فائدہ نہیں رہا۔ اس نوعیت کے ثبوت ہم کبھی بھی نہیں دے سکتے جس نوعیت کے ثبوت اب نئے قوانین کے تحت ہمیں پیش کرنا پڑیں گے۔ تو یہاں پہ یہ لوگ اپنا اپنا فائدہ اٹھا رہے ہیں۔ اب اس میں کچھ بیچ میں کردار ایسے ہیں کہ جن کو اس نوعیت کا فائدہ نہیں پہنچ رہا۔ دیکھیں بہت سارے لوگوں کو نیب کے قوانین میں فائدہ ہوا، اسحاق ڈار صاحب کی واپسی ہوئی، میاں صاحب کی واپسی کی باتیں ہو رہی ہیں، مریم بی بی کو ریلیف ملا، لیکن ایم کیو ایم کو کیا ملا؟ ایم کیو ایم کو ملا کامران بھائی ٹسوری، ٹھیک ہے، وہ اب یہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی یہ کیا بات ہے، ان سب کو تو مل رہا ہے اور ہمارے ساتھ کیا ہو رہا ہے؟ تو اس وجہ سے یہ آپ کو آوازیں آ رہی ہیں، اور پھر یہ سارے مل کے یہ آوازیں لگا رہے ہیں جو ضمنی انتخابات میں ان کو شکست ہوئی اس کے اوپر یہ کہا کسی کو یہ کہہ رہے ہیں، آپس میں ایک دوسرے کو میسج دے رہے ہیں کہ بھائی چیزیں صحیح طریقے سے مینج نہیں ہوئی، اگر چیزیں اس طرح مینج نہ کی گئیں تو پھر ہمارا یہ رویہ ہوگا، ہم اپوزیشن بن جائیں گے۔ لیکن میرے خیال میں ٹو لٹل ٹو لیٹ ٹو بی آنیسٹ۔ اچھا، اس کے ساتھ ساتھ جو یہ پریشان کن سٹیٹمنٹس ہیں، ایک تو ظاہر سی بات ہے جو ضمنی انتخاب ہوا ہے اس کے نتیجے کے بعد بھی ایک انٹروسپیکشن تو جماعت کے اندر ہو رہی ہوگی۔ ابھی تک ہم دیکھ رہے ہیں کہ بڑی خاموشی ہے پی ایم ایل این کی سینئر ترین قیادت کی طرف سے اس پورے ضمنی انتخاب کے نتیجے کو لے کر، لیکن بہرحال خان صاحب جو اپنے بیک ڈور رابطوں کے بارے میں مسلسل بات کر رہے ہیں، پہلے وہ اس کو ایڈمٹ نہیں کرتے تھے لیکن اب وہ اس کے پبلکلی گفتگو بھی کر رہے ہیں۔ کل 17 اکتوبر کو جو انہوں نے گفتگو کی اس میں انہوں نے یہ کنفرم کیا کہ جو بیک ڈور رابطے ہیں وہ اس وقت بھی جاری ہیں اور وہاں پہ بات چیت بھی چل رہی ہے۔ ذرا آپ کو سنوانا چاہتے ہیں۔ لیکن بات چیت تو کوشش کر رہے ہیں کہ پیچھے سے یعنی بیک ڈور چینل کھلی رہے ہیں، وہ تو ہمیشہ سیاسی جماعتیں بیک ڈور چینلز کھلی رکھتی ہیں، بیک ڈور بات چیت چل رہی ہے۔ جی، لیکن خواجہ آصف صاحب سے جب کل یہ سوال پوچھا گیا بیک ڈور ملاقاتوں کے حوالے سے تو انہوں نے کہا ہمیں معلوم ہے ہم کہ بھئی کس کی کس لیول سے ملاقات ہو رہی ہے، خان صاحب کی ایک ملاقات ہوئی ہے، پھر وہ پی ٹی آئی کے دوسرے لوگوں کے ساتھ بھی بات چیت ہو رہی ہے۔ خواجہ آصف صاحب نے اس پہ کیا رد عمل دیا، ذرا سنیے۔ 2 میٹنگز ان کی ہوئی ہیں عمران خان صاحب کی آرمی چیف سے، ایک تو کیا جی ایک میٹنگ، اچھا کچھ لوگوں کی ان کے کسی اور لیول پہ میٹنگز ہوئی ہیں، میرا ہے 3-4 روز پہلے ہوئی ہیں، لیکن وہ جو ہے وہ اسی لیول پہ ہوئی ہیں جو آلریڈی ان کے ساتھ ہے وہ لیول جو پرویز خٹک، میں نام نہیں کسی کا لوں گا۔ ٹھیک ہے، تو ملاقاتیں ہوئی ہیں لیکن اس کو خواجہ صاحب کہہ رہے ہیں جو کوئی اتنا امپورٹنٹ یا کوئی بڑا بریک تھرو ایکسپیکٹ نہیں کر رہے۔ شاہد خاقان عباسی صاحب ایک قدم آگے جا کر کہتے ہیں کہ جو بیک ڈور ملاقاتیں اس سے معاملات ہوتے ہیں خراب، ٹیبل پہ بٹھائیں، صدر صاحب بٹھائیں اور وہاں پر بات چیت کریں۔ چینل جو ہے یہی سارے معاملے کو خراب کر رہے ہیں، سب سے بہتر پلیٹ فارم ان کے پاس ہے، اگر وہ اپنی نیوٹرلٹی مینٹین رکھتے اور آج بھی نیوٹرل رہ سکتے ہیں، اگر وہ یہ کہیں جی آئیں سب بات کریں، وہ اگر ان کو ملک کے معاملات کا علم ہے تو ان کو بھی تشویش ہونی چاہیے اور وہ تشویش صرف باتوں تک محدود نہ رہے۔ حبیب صاحب، یہ جو بیک ڈور ملاقاتیں ہیں اس کے بارے میں پھر خواجہ آصف نے آگے جا کر یہ بھی کہا کہ جی اپنی پارٹی کو ذرا اوور سیل کر رہے ہیں خان صاحب، وہ اتنا ہے نہیں جتنا کہ خان صاحب اس کے ساتھ امید لگائے بیٹھے ہیں۔ پھر کچھ ہمارے صحافی دوستوں نے بھی ٹویٹس کی کہ بھئی یہ فیک خبریں ہیں، یہ کون پلانٹ کروا رہا ہے، کوئی بریک تھرو نہیں ہو رہا، یہ پتہ نہیں کون اس طرح کی خبریں لگوا رہا ہے۔ تو حقیقت کیا ہے ان بیک ڈور ملاقاتوں کی؟ دیکھیں، ہم عام طور پر جو جرنلسٹ ہیں وہ چونکہ واقعہ بواقعہ اور بال ٹو بال کمنٹری کرتے رہتے ہیں تو واقعات کے سلسلے کو نظر انداز کر دیتے ہیں، ایک واقعے کے الجھن سے نکلتے ہیں تو دوسرے واقعے کے الجھن میں داخل ہو جاتے ہیں۔ ہمیں یہ بات ذہن میں رکھنی چاہیے کہ اس سلسلہ واقعات کا ایک آغاز بھی تھا اور اس کا ایک انجام بھی ہونا ہے۔ یہ دنیا کی تاریخ باہمی انسانوں کے باہمی تعامل کا اور انسانوں کے مجموعی تجربات کا نتیجہ ہے، یہ بات جو میں آپ کو عرض کر رہا ہوں۔ تو لہٰذا اس کو تو اصول کے طور پہ ذہن میں رکھیے کہ یہ سلسلہ واقعات جہاں سے شروع ہوا تھا وہیں پہ جا کے ختم کرنا ہوگا۔ جب آپ کو خدا نخواستہ اگر کہیں آگ لگی ہو تو خالی آگ کی گرتی ہوئی باہر گرتی ہوئی چنگاریوں کو نہیں بجھایا جاتا، بلکہ اس جگہ پر پانی ڈالا جاتا ہے جہاں سے آگ پیدا ہوئی ہو۔ تو یہاں پر بھی یہ معاملہ ہے کہ یہ جو جتنا بھی پولیٹیکل معاملہ ہے اس وقت کا، وہ ہم نے دیکھا ہے کہ وہ ایک خاص وقت اور ایک خاص مقام سے پیدا ہوا، تو لہٰذا جو غلطی جہاں سے ہوئی تو اس کا ازالہ بھی تو وہیں سے ہوگا نا، پانی بھی تو وہیں پہ ڈالنا ہوگا نا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اس کے ساتھ پھر دوسری بات جڑی ہوئی ہے کہ خود یہ جو حکومتی اتحاد ہے یہ کیا آپس کی کشش ثقل اور یا کوئی مقناطیسی قوت کی وجہ سے آپس میں جڑ گیا تھا؟ یعنی یہ جو سب وہ جو یہ کوئی لوہا تھے اور ان کے درمیان کوئی میگنیٹ کون تھا؟
वो किसको ये हैसियत हासिल है कि वो मकनातीस की हैसियत से मकनातीस की तरह इन सबको अपने गिर्द चिपका ले। देखिए ये सारी चीज़ें हम जानते हैं, ये रियलिटीज़ हैं पाकिस्तान की पॉलिटिक्स की, तो हमें इनको इसी तरह लेना चाहिए। तो हाँ, जब ये गलती दुरुस्त हो जाए तो उसके बाद फिर फ्यूचर में हम नए उसूलों कवानीन तय कर सकते हैं, नए कवायद ज़वाबित पे अमल कर सकते हैं। लेकिन इस वक्त जिस हम मुसीबत में फंसे हुए हैं, इसका इलाज और इस वक्त जो पाकिस्तान के अंदर जो सियासी दर्जा हरारत है वो बढ़ता चला जा रहा है, वो उसी वहीं पे यानी इस दर्जा हरारत के सोर्स पे ही जाना होगा। और लिहाजा आप उसको कहें बैकडोर चैनल, आप उसको कहें ओवर सेलिंग, आप इसको कहें ऐसे नहीं होना चाहिए, आप इसको कहें वैसे नहीं होना चाहिए, लेकिन हम ये सारे पाकिस्तान को पता है कि आप कैसे आए थे। तो लिहाजा वो सारा मामला वहीं पे तय होगा जहां से बिगड़ा था, उसके बाद से अगले कवायद व ज़वाबित तय किए जा सकते हैं।